अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा खान और मैं हूं पाकिस्तान। तालीम किसी भी कौम की रूह और तरक्की की बुनियाद होती है। अक़वाम आलम में जो भी कौमें तरक्की की मिराज पर पहुंची हैं, उनकी तरक्की का राज तालीम है। तालीम सिर्फ किताबों और निसाब तक महदूद नहीं है, बल्कि ये इंसान के किरदार, जहन और सोच को संवारती है। बदकिस्मती से कह लें कि हमारे यहाँ तालीम वो तरजीह नहीं जो होनी चाहिए। यहाँ तालीम को महज कागजी वादों और वक्ती नारों तक महदूद कर दिया गया है। हमारा तालीमी शोबा अनगिनत मसाइल का शिकार है। पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल 25(1) कहता है कि रियासत 5 से 16 साल तक के तमाम बच्चों को मुफ्त और लाजमी तालीम फराहम करेगी। अगरचे आइनी तौर पे मुफ्त और लाजमी तालीम की जमानत दी गई, मगर ज़मीनी हकाइक चीख चीख कर बता रहे हैं कि ना सिर्फ ये वादा वफा नहीं हुआ, बल्कि इसे मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है। पाकिस्तान का तालीम पर मुख्तस बजट मुसलसल कमी का शिकार है। हालिया कौमी इक़्तिसादी सर्वे के मुताबिक तालीम पर GDP का सिर्फ 0.8% खर्च किया गया, जो बैनुल-अक़वामी मयार 4 से 6% से निहायत कम और काबिल अफसोस है। तरक्की याफ्ता ममालिक तालीम पर अपनी GDP का 7% से भी ज्यादा तालीम पर खर्च करते हैं। हत्ता कि बांग्लादेश की अगर बात करें तो अपनी GDP का 2.1% तालीम पर खर्च कर रहे हैं। और रवा माली साल बांग्लादेश ने तालीम के बजट में 27% इजाफा किया। इसके बरअक्स अगर हम अपनी बात करें, तालीम का शोबा जवाल का शिकार है और हर साल मैं अफसोस के साथ कहूंगी कि इसका बजट मजीद कम किया जाता है। आज भी तकरीबन 2.5 करोड़ से ज्यादा बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, जिनमें लड़कियों की तादाद तशवीशनाक हद तक ज्यादा है। बलूचिस्तान में 75% बच्चियां तालीम से महरूम हैं, जबकि जो सिंध की अगर मैं बात करूं तो 54% जो लड़कियां हैं वो तालीम से महरूम हैं। और ये सिर्फ तालीमी बहरान नहीं है, बल्कि समाजी, मुआशी और कौमी तरक्की के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है। अगर बात करें तालीमी इदारों की हालत ज़ार की, तो मुल्क के सरकारी तालीमी इदारों में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। मुल्क के 22% स्कूलों में टॉयलेट्स नहीं है, 23% बिजली से महरूम है और बेशतर में मुनासिब फर्नीचर, पानी, असातिज़ा और तरबियत का शदीद फुकदान है। कई स्कूलों में बच्चों को ज़मीन पर बैठ कर पढ़ना पड़ता है। सहूलियात में कमी के अलावा भी पाकिस्तान के निज़ाम तालीम को कई मसाइल दरपेश हैं, जैसे कि निसाब की फरसूदगी, गैर फालियत। पाकिस्तान का तालीमी निसाब जदीद दुनिया के तकाज़ों से हम आहंग नहीं है। सियासी तहरीक, अगर तहकीक की हम बात करें, तनकीदी सोच की बात करें, तज्जियाती महारतों की बात करें, इनको फ़रोग देने के बजाय निसाब महज रट्टा सिस्टम पर मबनी है। पाकिस्तान अपने GDP का 2% या इससे भी कम तालीम पर खर्च करता है, जो कि यूनिसेफ की तजवीज़ करदा कम अज़ कम शरह जो कि 4 से 6% बनती है, उससे बहुत कम है। इसका नतीजा तालीमी इदारों की खस्ता हाली, तदरीसी वसाइल की कमी, बुनियादी सहूलियात के फुकदान की सूरत में निकलता है। अच्छा, दूसरी जानिब अगर देही और शहरी तालीमी खला की बात करें तो वो भी एक अलग मसला है। देही इलाकों में स्कूल्स या तो मौजूद ही नहीं, और अगर हैं तो वसाइल से महरूम हैं और असातिज़ा से भी खाली हैं। अब इसके बरक्स जो शहरी इलाके हैं वहाँ पे प्राइवेट तालीमी इदारों की अगर मैं बात करूँ बहुत आत है, मगर वो आम आदमी की पहुँच से बाहर हैं। पाकिस्तान में आज भी तालीम के हवाले से सिनफी इम्तियाज़ बरता जाता है। लड़कियों की तालीम को अक्सर समाजी, सकाफती और मजहबी रुकावटों का भी सामना होता है। पाकिस्तान में लाखों लड़कियां स्कूल जाने से महरूम हैं। इनमें ज़्यादातर का ताल्लुक देही इलाकों से है, जहां तालीम को अब भी गैर ज़रूरी चीज़ समझा जाता है। अगर बात की जाए मदारिस की, तो मुल्क के लाखों बच्चे मदारिस में तालीम हासिल करें, मगर इन इदारों में दीनी तालीम के साथ जदीद उलूम का फुकदान है, जिसकी वजह से फारिगुल तहसील तलबा कौमी धारे में शामिल होने से कासिर रहते हैं। हमारे यहाँ इम्तहानी निज़ाम जो है उसमें किसी भी हद तक एक रुकावट कह सकते हैं कि जी पाकिस्तान का निज़ाम तालीम इम्तिहानात पे मबनी है, सीखने पर नहीं। नंबरों की दौड़ ने इल्म को कह लें कि सानवी हैसियत दे दी है। तलबा की जो तख्लीकी, फ़िक्री, इखलाकी तरबियत है, उसकी बजाय उनके ग्रेड्स को कामयाबी का मेयार बना दिया, इतने ग्रेड्स आने चाहिए। अब सबसे अहम बात कि इन मसाइल का हल कैसे होगा। मसाइल तो बता दिए, सोल्यूशन क्या है। निसाब में दौरे हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक फ़ौरन तब्दीली की जाए। एक ऐसा निसाब तश्कील दिया जाए जो साइंसी शऊर, फ़िक्री आज़ादी, इखलाकी तरबियत और तहकीक की आदत को फ़रोग दे। निसाब कौमी यकजहती कह लें, सकाफती अमांगी, जदीद टेक्नोलॉजी से हम आहंग हो। इसके साथ साथ असातिज़ा की तरबियत को लाजिम बनाया जाए। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स, असातिज़ा की भर्ती सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर की जाए और उन्हें जदीद जो तदरीसी तरीके हैं, टेक्नोलॉजी है और जितने भी इखलाकी उसूल हैं, उनकी बाकायदा ट्रेनिंग दी जाए। तालीमी बजट, उसमें सिर्फ इजाफा नहीं बल्कि काफ़ी ज़्यादा इजाफा किया जाए। तालीम को कौमी तरजीहात में टॉप ऑफ द लिस्ट, सर फहरिस्त रखा जाए। स्कूल्स में जो बुनियादी सहूलियात हैं
ان کی فراہمی، اساتذہ کی تنخواہوں میں بہتری اور جو تحقیقی سرگرمی ہیں ان کے فروغ کے لیے اسکولز میں جو بجٹ ہے اس میں نمایاں اضافہ کرنا ناگزیر ہے۔ دیہی علاقوں کی اگر بات کروں تو وہاں پہ تعلیم کو بہت زیادہ فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ دیہی علاقوں میں معیاری اسکولز، موبائل ایجوکیشن یونٹس، ٹیلی ایجوکیشن جیسے اقدامات جو ہیں وہ فوری کیے جانے چاہیے۔ خواتین کی تعلیم پر خاص طور پر توجہ دی جائے۔ لڑکیوں کی تعلیم کے لیے خصوصی اسکالرشپس، مفت کتابیں، محفوظ جو ٹرانسپورٹ ہے، خواتین اساتذہ کی تعیناتی جیسے اقدامات کیے جائیں تاکہ یہ جو صنفی مساوات ہے تعلیم کے میدان میں اس کو یقینی بنایا جائے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ مدارس کی جو اصلاح ہے وہ کی جائے۔ مدارس کے نصاب میں جدید جو سبجیکٹس ہیں، مضامین ہیں، ان کو بھی شامل کیا جائے۔ گورنمنٹ اور مذہبی اداروں کے باہمی تعاون سے مدارس کو مرکزی تعلیمی ادارے کا حصہ بنایا جائے تاکہ دینی اور دنیاوی تعلیم کا امتزاج ممکن ہو سکے۔ ٹیکنالوجی کا مؤثر استعمال کیا جائے، تعلیمی نظام کو دور حاضر سے ہم آہنگ کیا جائے۔ ڈیجیٹل لائبریریز، آن لائن کلاسز، جو تعلیمی ایپس ہیں یا پھر جو ورچوئل لرننگ سسٹمز ہیں ان کے ذریعے جو دور دراز علاقے ہیں وہاں پہ ایک سٹینڈرڈ کی جو تعلیم ہے، معیاری تعلیم ہے، اس کو عام کیا جائے۔ تعلیم ایک ایسا ہتھیار ہے جو قوموں کو غلامی، غربت، جہالت اور پسماندگی سے نجات دلاتا ہے۔ پاکستان اس وقت ایک ایسی پوزیشن پر ہے جہاں تعلیم کو ترجیح نہ دینا صرف حال نہیں بلکہ آنے والے کل کو بھی تاریک کر سکتے ہیں۔ اگر حکومت، ادارے، والدین اور معاشرہ متحد ہو کر تعلیم کو اولین ترجیح بنائیں تو یقیناً وہ دن دور نہیں ہے جب پاکستان دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کے صف میں شامل ہو جائے گا۔ ہم بھی ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے ہوں گے۔ اچھا، آج کا بچہ اگر تعلیم یافتہ ہوگا، ذرا سوچیں تو کل کا پاکستان اور زیادہ باوقار، باعزت اور خود مختار ہوگا انشاءاللہ۔ تعلیم اگر ترجیح بنے گی تو یقینی طور پہ ترقی کی منزل ہمیں ضرور ملے گی انشاءاللہ۔ پاکستان میں تعلیم کے بنیادی مسائل آخر ہیں کیا؟ ان کا حل کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اس پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ معزز مہمان موجود ہوں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، میرے ساتھ تمام مہمان موجود ہیں۔ ظفر اللہ خان صاحب، ماہر تعلیم، بہت شکریہ سر آپ کا جوائن کرنے کے لیے، اور ڈاکٹر مسرت امین صاحبہ تشریف رکھتی ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے، ماہر تعلیم بھی، موٹیویشنل اسپیکر بھی، آپ دیکھتے بھی رہتے ہوں گے۔ تینوں مہمان کسی تعارف کے محتاج نہیں، بہت شکریہ جی آپ لوگوں نے آج کے یہ خصوصی پروگرام میں شرکت کی۔ سیاست پہ زیادہ پروگرامز کرتے ہیں لیکن میں نے سوچا کہ آج ہم اس سبجیکٹ پہ پروگرام کرتے ہیں کہ ایجوکیشن سسٹم ہمارے ہاں ہم اکثر بات کرتے ہیں لیکن اس کی بہتری کے حوالے سے، سولوشنز کے حوالے سے بات نہیں کرتے۔ ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے سٹارٹ کرنا چاہوں گی۔ ڈاکٹر صاحب، کیا وجہ ہے کہ ہم اکثر تنقید کرتے دکھائی دیتے ہیں، فیکٹس اینڈ فگرز ہمارے سامنے ہوتی ہے لیکن جب بات سولوشن کی ہوتی ہے تو سولوشن پہ بات کو کرتا ہی نہیں ہے کہ آخر حل کیا ہو سکتا ہے؟ فار ایگزامپل بڑا کلیئر ہے آئین کا آرٹیکل 25A جو کہ کلیئرلی کہتا ہے کہ ریاست 5 سے 16 سال تک کے جو بچے ہیں ان کو مفت اور لازمی تعلیم فراہم کرے گی۔ تو کیا اگر ہم انصاف سے بات کریں گورنمنٹ یہ رسپانسبلٹی واقعی پوری کر رہی ہے ایمانداری سے؟ بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے جو معزز مہمان ہیں ان کا تعارف کرایا۔ تو ان کے ساتھ جو اس پالیسی کو پر عمل کرنے کے لیے ذمہ دار لوگ ہیں، میرا خیال ان کو بھی بلانا چاہیے تھا۔ اگر چاروں صوبوں کے وزیر تعلیم ہوتے اور وزیر تعلیم جو مرکزی وزیر تعلیم ہے وہ بھی ہوتے تو پھر ہم اس ڈائلاگ کو بہت اچھے طریقے سے کنکلوڈ کر سکتے، کیونکہ عموماً اس قسم کے جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں تو اس میں ہم ایک رونا رو کے اور ایک شکایت کر کے اور اپنی کم مائیگی اور اپنے نقائص کو بیان کر کے اور پھر ہم ایکچولی کسی کنکلوژن پہ نہیں پہنچتے۔ تو جن لوگوں نے ایکچولی ایک پالیسی بنانی ہے ان کا بھی بہت سر آپ یہ اس پلیٹ فارم سے ان لوگوں تک یقینی طور پہ آواز جائے گی، ہمارا پروگرام، ہمارا چینل دیکھا جاتا ہے اور ہو سکتا ہے آپ کو بھی فیڈ بیک آ جائے تو اگلے پروگرام میں وہ خود شرکت کریں گے، آپ کو بھی ساتھ میں مدعو کریں۔ جی پلیز کیری آن۔ تو دیکھیے آپ نے بالکل اب صحیح ہے سارا، بڑا اچھا کہ آپ نے یہ پروگرام اس موضوع پر رکھا۔ واقعی ہمارے ہاں بہت ساری باتیں ہیں جو بالکل تبدیل ہونے والی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اب عصر حاضر میں تعلیم کس قسم کی تعلیم ہونی چاہیے۔ ہم ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر سکے جو ہماری تعلیم ہے اس تعلیم کا آبجیکٹو کیا ہے، یعنی ایک بندہ میٹرک کرے گا تو اس کا کیا آبجیکٹو ہے، ایف اے کرے گا، بی اے کرے گا، ماسٹرز کرے گا تو یا کسی سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی کرے گا تو اس کا آبجیکٹو کیا ہے۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو موسٹ آف دا ٹائم اس کا آبجیکٹو یہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے، میں نے موسٹ آف دی ٹائم کا، کچھ ایکسیپشنز بھی ہوتے ہوں گے، اچھی جاب مل جائے گی، اس کی وجہ سے اس کو ایک نوکری ملے گی، بس ایک اچھی نوکری مل جائے گی اور وہ نوکری لے کے اپنے گھر والوں کو کرے گا، اور اس کام میں ہی ایک شخص کی زندگی کے تقریباً 30 سال گزر جاتے ہیں۔ تو جو پروڈکٹیو لائف ہوتی ہے اس کا بیشتر حصہ اس تیاری میں لگ جاتا ہے کہ وہ کب تک کمائے گا۔ تو اب اس طرح تو دنیا، اور جتنی جلدی سے آج کل سکلز چینج ہو رہی ہیں
جب میرا زمانہ تھا تو آپ ایک سکل سیکھ لیں اور اس سکل سیٹ کے ساتھ پوری زندگی گزار سکتے تھے, لیکن اب آپ ایک سکل سیٹ کے ساتھ پوری زندگی نہیں گزار سکتے, کیونکہ 5-10 سالوں کے بعد وہ تمام چیزیں بالکل متروک ہو جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ جاب کا جو حصول ہے وہ ان کا پہلا ایم ہوتا ہے, ٹارگٹ ہوتا ہے, لیکن معذرت کے ساتھ جب وہ ایم اچیو ہو جاتا ہے 30 سال تعلیم حاصل کرنے کے بعد, تو اس میں بھی بہت سے لوگ مایوس دکھائی دیتے ہیں, وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے اپنے جاب سے. جی بالکل, اسی لیے نا کہ وہ پراپر سٹرکچرڈ طریقے سے وہ اس کے لیے نہیں گئے ہوتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو باقی فیکلٹیز آف لائف ہیں جس میں اس کو ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہونا چاہیے, اس کا سوشل کوشنٹ ہائی ہونا چاہیے, اس کا مورل کوشنٹ ہائی ہونا چاہیے, اس کے اندر ایڈورسٹی کوشنٹ ہونا چاہیے, یہ وہ تمام ریکوائرمنٹ ہیں جو ایک شخص کو ایجوکیٹڈ بناتی ہیں. اگر آپ ایجوکیشن کی تعریف دیکھیں نا ڈکشنری میں, اور کو آج سے 100 سال پہلے فلیکسنر نے ایک رپورٹ شائع کی تھی جو کہ امریکہ میں اس وقت کے صدر نے ان کے ذمے لگایا تھا کہ ہمارے تعلیمی نظام کو آپ اوور آل کریں. وہ ایک بیوروکریٹ تھے, تو انہوں نے کہا تھا کہ ایجوکیشن کا صرف ایک پرپز ہے کہ آدمی کا کردار ڈیولپ ہو سکے. کردار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی زندگی میں دو راستے آئیں تو وہ شخص اکوپڈ ہو کہ وہ ہمیشہ اس راستے کو چنے جو صحیح راستہ ہے, چاہے وہ کتنا بھی مشکل ہو. تو ہمارے تعلیمی نظام کے آبجیکٹیوز میں یہ شامل نہیں ہے. جب بچے کو ہم اسکول میں داخل کرانے جاتے ہیں, نہ بچے کے ذہن میں, نہ بچے کے ماں باپ کے ذہن میں, نہ ٹیچرز کے ذہن میں, اور نہ اسکول کے مالکان کے, چاہے وہ گورنمنٹ ہے چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر ہے, ان کے ذہن میں سے کسی میں یہ نہیں ہوتا کہ ہم ایک باکردار انسان بنا کے مارکیٹ کو دینا چاہتے ہیں, معاشرے کو. ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ایک ایسا بندہ جو 1100 میں سے 1100 نمبر یا 7 سٹارز لینے والا ہو, اور پھر یہ ہے کہ ہم اس کو کہیں کہ دیکھیں ہمارے اسکول میں اتنے نمبر زیادہ آتے ہیں. تو یہ ایک ٹاسک فورس بننی چاہیے. یہ جو ہمارے دوست آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں, اس طرح کے لیول کے لوگ جو جیسے بہن بتا رہی تھیں کہ وہ انٹرنیشنل پڑھاتی ہیں, لیڈرشپ پڑھاتی ہیں, تو ہمارے ملک میں اس طرح کے بہت اسکلڈ لوگ ہیں. تو اس طرح کے لوگوں کی ایک ٹاسک فورس بننی, اور یہ ٹاسک فورس حکومت کو ہنگامی بنیادوں پر, جنگی بنیادوں پر حکومت کو کے لیے مشورے دے. یہ میرا خیال ہے, یہاں سے ہمیں شروع کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے گورنمنٹ نہیں بھی بناتی تو جو ایک پرائیویٹ تھنک ٹینکس ہیں, اور وہ لوگ بیٹھ کر ایک پوری پالیسی بنا کر گورنمنٹ کو پریزنٹ کریں کہ یہ دیکھیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ تعلیم کا نظام ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی, چلیں جی ڈاکٹر صاحب ظفر اللہ صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, پھر ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. سر نے بڑی اچھی بات کی ہے, آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں؟ دوسرا سر, یہ جو انگلش میڈیم, اردو میڈیم, دیسی اسکول, پرائیویٹ اسکول, اور پرائیویٹ اسکول تو معذرت کے ساتھ بڑے مافیا بنے ہوئے ہیں. دیکھیں, جو ایک تو ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ ٹاسک فورس بننی چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم نے ایجوکیشن ایمرجنسی اناؤنس کی ہوئی, کوئی سال ایک ہو چکا ہے, اور اس کا فقط ایک اجلاس ہوا ہے, وہ بھی اس کا افتتاحی. کرائسس بہت, اس کا سکیل بھی بڑا ہے اور اس کی ڈائمینشنز بھی بہت ساری. آپ نے 25A کی بات کی. آج سے کوئی 100 سال پہلے جب ہم غلام تھے تو کمپلشن آف ایجوکیشن کا ایکٹ انڈین پارلیمنٹ, جب کامن پارلیمنٹ ہوتی تھی, اور اس میں قائد اعظم کی تقریر بڑی باکمال ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ اس لیے تعلیم نہیں دینا چاہتے کہ لوگ جاہل رہیں اور غلام رہیں. اور اگر آج, اس وقت وہ پرائمری ایجوکیشن کی کمپلشن کا ایکٹ پاس ہوا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم آج سے بھی اپنے وسائل اس کو دیں تو جتنی آبادی ہے 250 سال لگیں گے ہر بچے کو اسکول پہنچانے میں, اور بچیوں کے حوالے سے 650 سال لگیں گے, کیونکہ اس میں کلچرل امپیڈیمنٹس بھی آ جاتے. 18ویں ترمیم نے بڑا اچھا کیا, ہم نے 25A رکھا, ہر صوبے نے قانون بنایا. میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں کہ پنجاب اسمبلی کے اراکین کے ساتھ ایک ٹریننگ ورکشاپ ہو رہی تھی اسی پہ. تو میں نے جب وہ لاء پڑھا تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ دیں گے تو صحیح, اب آئین مجھے حق دے رہا ہے کہ اتنے عمر کے بچوں کو اسکول میں ہونا چاہیے. اس میں لکھا ہوا ہے ان دی ایریاز نوٹیفائڈ بائی دی گورنمنٹ. اب حکومت نہ کرے نوٹیفائی تو جو آئین نے حق دیا وہ قانون نہیں چھین سکتا. بعد میں مجھے اتفاق سے سارے صوبوں کے دیکھنے کا, ایون اسلام آباد کا, ٹھیک ہے, یہاں بھی ہر بچہ اسکول نہیں جاتا, تو یہاں بھی ایسا ہی لکھا ہوا ہے. اچھا, بلوچستان جہاں صورتحال خراب ہے, انہوں نے کہا یہ ماضی سے مؤثر ہو گیا, یعنی کہ ہم لازمی کر دی. لاء کی ٹریکنگ کرنا بڑا ضروری ہے. لاء جب لوگوں سے بات کریں کہتے ہیں جی پیسہ دیں گے تو ہم کریں گے. پاکستان میں اس وقت ہیلتھ ہو, ایجوکیشن ہو,
प्राइमरीली हमने उसको शहरियों पे छोड़ दिया है। बेचारे डोमेस्टिक काम करने वाले लोग भी अपनी जेब से अच्छा खासा बच्चों की तालीम पे कंगन बाली बेच के अपने इलाज पे खर्च करते हैं। जब राइट्स नहीं मिलते तो आपके पास सुप्रीम कोर्ट होता है। आपको मालूम है कि जब ये बात हो रही थी तो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसले किए? हमारा सुप्रीम कोर्ट ये चीज़ में लगा हुआ था कि गर्मी की छुट्टियों में प्राइवेट स्कूल फीस ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। हमें बहुत कुछ करने की ज़रूरत है ये, लेकिन होगा इसके लिए डिज़ायर क्या होगी? मैं अपनी कौम का मुस्तकबिल क्या देखता हूँ? अब तो AI आ गई है, यूनिवर्सिटियों की डिग्रीज़ और वो जो ट्रेडिशनल जॉब्स हैं वो चैलेंज होते चले जाएंगे। तो सूनर द बेटर हम रियलाइज़ करें। वो कहते हैं मोमिन को अपने असर के साथ हमांग होना चाहिए और उसका एक जो सबसे अच्छा इंडिकेटर हो सकता है वो आपका निज़ाम तालीम है, क्योंकि आप फ्यूचर जनरेशंस उससे निकाल रहे। डॉक्टर साहिबा कैसे देख रही हैं जो हमारा भी निसाब है, सिलेबस है, उसमें हम जो जदीद अभी टेक्नोलॉजी है या जदीद किस्म का जो इल्म है, क्या हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं? कितना इंसाफ कर रहे हैं? बहुत शुक्रिया फ़िज़ा। अभी मेरे जो कोलीग्स हैं, पैनलिस्ट हैं, बड़ी अच्छी बातें कर रहे हैं। आपने कहा कि पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम की आप बात करें, जैसे उन्होंने कहा कि प्राइमरी जो हमारा जो स्कूल का सिस्टम है, देखें हमारे इन्होंने कहा कि 13 के 17 जो एक वो सिस्टम है वो चल रहे हैं। पहली बात तो ये है कि हमारी जो पॉलिसी है, ठीक है, हमें उसे यकसा हम पॉलिसी अगर हम नहीं भी ला सकते तो हमारी पॉलिसी ऐसी होनी चाहिए कि जो हम इतना बड़ा गैप डेवलप कर रहे हैं, जो जिसमें हम कह रहे हैं कि ये प्राइमरी स्कूल के हैं, ये बड़े स्कूलों से पढ़े हुए हैं, तो वो गैप आप किस तरह फिल करेंगे? जब आपने बात की कि हमारी जो इनोवेशंस हो रही हैं पूरी दुनिया में, हम उसके साथ किस तरह से अलाइन करेंगे अपनी नेशन को, अपने लोगों को, तो उसको अलाइन करने के लिए ये तो नहीं है कि एक सिस्टम बिल्कुल ही नीचे चला जाए एक्सट्रीम पे और एक बिल्कुल ऊपर चला जाए, तो वो जो गैप है उसको अपने फिल कैसे करना है? तो इसके लिए जितने भी आपके गवर्नमेंट के स्कूल हैं या आपके जो इंग्लिश मीडियम या उन्हें हम कहते हैं कि प्राइवेट स्कूल, इंग्लिश मीडियम तो अब नहीं कहते क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में भी अब इंग्लिश आ गई है, तो वो जो स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं, वो अपने उस बिज़नेस को रन करने के लिए वो कुछ ना कुछ इनोवेशन दिखावे के लिए कुछ ना कुछ उसमें लाते रहते हैं। लेकिन हमारे जो गवर्नमेंट के स्कूल हैं उनमें हम इनोवेशन ला रहे हैं। कितनी ऐसी चीज़ें ला रहे हैं जिसको हम कह रहे हैं कि ये बच्चा जो अगर स्कूल लेवल पे पढ़ेगा और आगे फिर कॉलेज में जाएगा, फिर यूनिवर्सिटी में जाएगा और वो जो रिसर्च करेगा उसको इंडस्ट्री के साथ कितना लिंक कर पाएगा। बात काट रही हूँ, बात थोड़ी ऐसी है कि मुझे पता नहीं करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, लेकिन किसी की अगर दिल आज़ारी हो रही है तो मैं पहले से माज़रत ख्वाऊँ। अब गवर्नमेंट स्कूल में कौन अपना बच्चा भेजता है जो अफोर्ड नहीं कर सकता प्राइवेट की फ़ी? जो भी वालिदैन प्राइवेट की फ़ी अफोर्ड कर सकते हैं कभी भी गवर्नमेंट स्कूल में बच्चे को नहीं भेजेंगे। माज़रत के साथ गवर्नमेंट स्कूल में वही जाएगा जो गरीब का बच्चा होगा। साहब यही बात उस बच्चे के मैंने भी यही बात की आपको, लेकिन बच्चे भी जब पोजीशंस ले रहे होते हैं, आगे रह के CSS का इम्तिहान पास कर रहे होते हैं, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में जा रहे होते हैं, UET में जाके इंजीनियरिंग कर रहे होते हैं, बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है डॉक्टर साहब। और मैं ज़ाती तौर पे ऐसे बच्चों को अक्सर कांटेक्ट ढूंढ के उनका नंबर उनको अप्रिशिएट करती हूँ। देखें आप बात कर रही हैं बाहर, अगर आप करिकुलम की बात करें तो किसी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो अप्रिशिएट किया जाता है करिकुलम वियतनाम का किया जाता है कि किस तरह से उन्होंने इनोवेशन और अपना उनको इंडस्ट्री के साथ लिंक किया है, उसमें जो स्टार्टअप्स हैं वो पढ़ाए जाते हैं बच्चों को। तो हमारा जो करिकुलम है हमें पता ही नहीं है कि हमने कहाँ से लिया हुआ। करिकुलम अगर बेहतर हमारा हो जाए और उसके साथ हमें ये हमारी डायरेक्शन हमें पता हो कि हमने जाना किस तरफ है, हमने लोग अपने बच्चों को वोकेशनल ट्रेनिंग देनी है, हमने उनकी करैक्टर बिल्डिंग करनी है, वो स्कूल से शुरू होगी। वो बेसिक जो आपको जो उसने फाउंडेशन बनानी है वो स्कूल से होगी, वो कोई भी स्कूल हो, आप उसे इम्प्लीमेंट करवा सकते हैं। आपके वो प्राइवेट स्कूल हैं, आपके गवर्नमेंट के जो स्कूल हैं, लेकिन एक गवर्नमेंट की तरफ पॉलिसी है कि हमने किरदार साजी की तरफ जाना है, इनोवेशन की तरफ जाना है। इन बच्चों ने जब आगे हाई स्कूल में जाना है या कॉलेज में जाना है तो हमने इनको वोकेशनल ट्रेनिंग देनी है लाजमी, जो कि अब दुनिया में चाह रही है, जिससे हम इंडस्ट्री के साथ इनको लिंक करें। चलें ठीक है जी, चलें हमें एक्चुअली ब्रेक की तरफ जाना है और ब्रेक के बाद बड़ा अहम पॉइंट कि ये जो स्कूल्स के हवाले से तो बात कर ही रहे हैं, तालीम की बात करें, बजट के हवाले से बात करेंगे कि हमारे यहाँ जो तालीम का बजट है अभी देखा जाए तो 0.8%, जो कि अफसोस के साथ ना होने के बराबर है। अगर हम बांग्लादेश से कंपैरिजन करें, मैंने स्टार्ट में फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके साथ शेयर किए थे, आप ज़रा देखिएगा कि उनका बजट भी हमसे बेहतर है। अगर उनके GDP के मुताबिक तालीम के लिए जो वो बजट रखते हैं, मुख्तस करते हैं। इसके साथ साथ ये जो स्कूल माफिया बने हुए हैं जो इतनी फ़ी लेते हैं कि आप हैरान रह जाते
हैं, चूंकि मेरे तो बच्चे नहीं है लेकिन मेरी एक फ्रेंड के बच्चे, मैंने उनसे पूछा, वो कहती है 1 लाख रुपया मैं बच्चे की फीस देती। मैंने कहा इतने छोटे से बच्चे की 1 लाख फीस देती हूँ, मुझे लगा शायद मैंने गलत सुना है। तो मैंने कहा क्या ये 4-5 महीने की फीस होती, 3 महीने की फीस होती, किस तरह होता है? तो मैं तो शॉक्ड हो गई कि इतनी फी ले रहे हैं प्राइवेट स्कूल्स, 1 लाख रुपए बच्चे की फी ले रहे हैं, किसी की 80,000, किसी की 70,000 पढ़ा भी रहे हैं। फिर उसके बाद अगर आपने गवर्नमेंट स्कूल्स का कंपैरिजन करना है तो फिर हम क्या उनके साथ कंपैरिजन कर सकते हैं, क्योंकि हर माँ बाप के पास इतने पैसे नहीं होते। ब्रेक के बाद मुलाकात हो। वेलकम बैक नाजरीन, तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, ज़फ़रुल्लाह खान साहब, मुसर्रत अमीन साहिबा और जावेद इकबाल साहब। आप तीनों के वक्त का फिर से बहुत शुक्रिया। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है आज का हमारा, ज़रा सियासत से हट के बात हो रही है लेकिन बड़ा एक मेन सब्जेक्ट है एजुकेशन। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। हम ब्रेक में ज़रा बात कर रहे थे कि पुराने वक्तों में अक्सर हमने बड़ों से सुनते थे कि भाई आप लोग तो अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं, हम तो टाटों वाले स्कूल से पढ़े हुए थे और नीचे टाट बिछा के पढ़ना पड़ता था। टीचर की इतनी रिस्पेक्ट होती थी, कोई शिकायत नहीं करते थे पेरेंट्स से कि मुझे ये वाली स्टेशनरी चाहिए, इस तरह का बैग चाहिए या इस तरह मेरी बुक्स लैमिनेशन होनी चाहिए। और जिस तरह हम लोगों की जो जनरेशन थी तो बच्चे पेरेंट्स से बहुत डिमांड्स करते हैं। एक तो मैं चाहती हूँ कि उस ज़माने में, ये लफ्ज़ मैं बड़ा सोच समझ के बोल रही हूँ कि हम यही सुनते आए हैं कि टाटों वाला स्कूल, वो जो स्कूल्स होते थे उसमें बच्चे पोजीशंस ले लेते थे, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में भी दाखिले ले रहे होते थे। आज के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनका अगर आप कंपैरिजन करें उस ज़माने के टाटों वाले स्कूलों से, तो सर कैसे करेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया। असल में ना हमारे यहाँ पिछले 30-40 सालों में हर एक शोबे में एक तनज़्ज़ुली हुई है। आप कोई शोबा भी देख लीजिए। मुझे याद है कि अब मेरी 35-36-37 साल उम्र जो है वो मेडिकल कॉलेजेस में गुजरी है पढ़ते हुए और पढ़ाते हुए। तो हमारे सरकारी अस्पतालों में सुबह दोपहर शाम का खाना जिस तरह सफ़ेद कपड़ों में बहरे होटल में खाना देते हैं, हमारे सरकारी अस्पतालों में इस तरीके से खाना दिया जाता था। इसी तरह से मैंने फेडरल गवर्नमेंट स्कूल नंबर 1 इस्लामाबाद से मैट्रिक किया है। हमारी 4 रुपए फीस होती थी और मेरा चूंकि स्कॉलरशिप था तो मेरी वो फीस भी माफ थी। और अभी भी हमारे जो 34 क्लास फेलो में से कुछ 4 का इंतकाल हो गया, 30 अभी भी हमने ढूंढ लिए हैं। उन सबको अगर आप देखिए तो उसमें एक हमारे दोस्त हैं जो इंजीनियरिंग कॉलेज पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे, उसमें से 3 लोग थे जो कि किसी ना किसी मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल थे, 4-5 ब्रिगेडियर थे, एक ऐसा लड़का था जो कि पाकिस्तान की फुटबॉल टीम में खेलता था। तो ये सारे स्कूलों का ये हाल था। मुझे मालूम पता है कि मुल्तान के अंदर मुस्लिम हाई स्कूल एक था, वहां के मास्टर साहब थे बहुत मशहूर, और वो इतने यानी नोन थे पूरे शहर के अंदर कि मेरे खालाजाद भाई जो कि कनाडा में रहते हैं, वो जब तशरीफ लाते हैं तो वो अपने वालिद की कब्र पे जाने से पहले वो जो हेडमास्टर साहब थे उनकी कब्र पे पहले जाते हैं। तो ये एक इन्हतात हुआ है हमारे सबका। मौसीकी में आप देखिए ना, मेहदी हसन गए तो उन जैसा कोई नहीं आ रहा, नूर जहां गए उन जैसा कोई नहीं आया, जहांगीर खान गए उन जैसा कोई नहीं, जो चलता जाता है ना तो उनकी रिप्लेसमेंट नहीं होती। फराज गए तो फराज जैसा कोई नहीं। तो इसी तरीके से वो जो टीचर थे, वो टीचर अभी भी जब कभी उनके हम देखते हैं तो हमारे हाथ उठते हैं उनकी दुआओं के लिए। तो वो जो एक तरह की पैसे से मोहब्बत, और पिछले 30-40 सालों में मेरा ये ख्याल है कि हमारे मुल्क में जो सबसे बड़ी बुराई ने जन्म लिया है वो ये है कि पैसा हमेशा हर मुआशरे में बहुत ज्यादा अहमियत की चीज होती है। सॉरी डॉक्टर साहब, आपकी बात काट रही हूँ, आप इतनी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं, मुझे इंटरप्ट करना अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन आपकी बात से जो मुझे समझ आ रही है, मुझे नहीं तो पता बाकी पार्टिसिपेंट्स क्या समझ रहे हैं, आप यानी उस ज़माने के जो असातिज़ा थे उनका आज के असातिज़ा से कंपैरिजन कर रहे हैं कि तब के जो असातिज़ा थे वो बहुत ज़्यादा प्योरिटी से पढ़ाते थे, उनकी तरजीहात में पैसे सैलरी ये नहीं होते थे। क्या मैं सही समझ रही हूँ? जी मैं बिल्कुल यही बात अर्ज कर रहा हूं, और मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि हमारे मुआशरे में ये मसला हुआ है कि पैसे को पहली कदर के तौर पर हमारे मुआशरे ने एक्सेप्ट कर लिया है। जो शख्स जिसके पास पैसा ज्यादा होगा वो बड़ा होगा, चाहे हमें कंफर्म हो जाए कि ये पैसा जायज तरीके से नहीं आया हुआ। इसकी वजह से हर शोबे का आदमी पैसे इकट्ठे करना चाहता है, चाहे वो ट्यूशने पढ़ा के हो, चाहे डॉक्टर नाजायज ऑपरेशन करके कर रहा हो, चाहे वो मिलावट करके कर रहा हो। तो यही बात टीचरों की हुई, वो भी क्रॉस सेक्शन है ना इसी मुआशरे का। तो इसलिए आप देखिए कि आप कह रही थी कोई अब सरकारी अस्पताल, सरकारी उसमें अपने बच्चे को भेजता नहीं, लेकिन आप किसी सरकारी कॉलेज में चले जाएं, हमारे जो दोस्त बैठे हुए हैं ये इस बात को वेरीफाई करेंगे, अगर आप क्वालिटी वाइज और क्वांटिटी वाइज फैकल्टी को देखें तो किसी भी सरकारी कॉलेज के अंदर जो फैकल्टी होगी वो प्राइवेट कॉलेजों से बहुत बेहतर होगी, उनका सैलरी स्ट्रक्चर बहुत बेहतर होगा, उससे आधी बल्कि 1/3 पर एक किनाल के घर में बना हुआ अंग्रेजी स्कूल या सो कॉल्ड प्राइवेट स्कूल, उसमें उससे 1/3 के ऊपर लड़कियां काम कर रही होंगी और बच्चे वहां हम अपने बच्चों को दाखिल करवाना चाहेंगे। वो इसलिए कि एक टोटल मुआशरे में इन्हतात हुआ है, ना उस क्वालिटी के वो ना
کہ نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. تو اب نہ وہ بات نہیں، ہر شعبے کے اندر انحطاط ہو گیا ہے، اور اسی انحطاط کا شکار جو ہے تعلیم کا شعبہ بھی ہے. تو لہٰذا جیسے میں آخری بات کروں گا، باقی دوست زیادہ اہم مجھ سے بات کریں گے، کہ دیکھیے ایک تالاب ہوتا ہے نا، تو اس تالاب کی سطح کو آپ اوپر کرنا چاہتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ اس تالاب میں ایک کالم بن جائے جو ٹھیک ہے اوپر تک جی، آ جائے. اس چلیں کالم میں تقریباً 4 بالٹیاں پانی کی ڈلتی ہیں، ٹھیک لیکن ہے، جب آپ 4 بالٹیاں ڈالیں گے تو صرف آدھا انچ پانی اوپر ہوگا. تو ٹھیک آپ ہے، چاہیں نا صرف ایک تعلیم کے شعبے کو اوپر کر دیں، سیاستدان ویسے صحیح کرتے رہیں، ڈاکٹر ویسے صحیح. کرتے رہیں، تو ایسا نہیں ہو سکے گا. اچھا جی، ظفر اللہ صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. اساتذہ اس زمانے کے اور اس زمانے کے، انہوں نے بڑا اچھا خوبصورتی سے کمپیریزن کیا کہ پیسہ جہاں پر آ جائے، ایک پیسے کا لالچ آ جائے. پیسے کا ہونا کوئی غلط ارے سر بات میرے ذہن نہیں میں ہے. ایک اور آپ کاسٹ آف لیونگ بھی تو دیکھیں نا، کمپیٹیبل ہونا چاہیے. کانسیپٹ یہ ہوتا ہے. اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی جو سیلریز دی جا رہی ہیں میں گورنمنٹ لیول پہ ٹیچرز کو، لیکچررز کو، دو پروفیسرز کو، باتیں. جسٹیفائڈ ہے آج کے کاسٹ آف لیونگ کے ساتھ؟ اگر ڈاکٹر صاحب، پہلی بات تو یہ کہ آپ نے جب پروگرام دوبارہ شروع ہو رہا تھا کہ ہم سیاست پہ تو بات کرتے ہیں، آج ہم تعلیم پہ کر رہے ہیں. ہمیں تعلیم کو کتنا بجٹ ملے گا، تعلیم کیسی ہوگی، یہ اکیڈیمک بھی سیشن سیاست سے لنک ہو جاتا ہے. نہیں، لنک کیا ہوتا ہے، یہ سیاست ڈیسائیڈ کرتی ہے. تو لہٰذا مینڈیٹری ہونا سر چاہیے. آپ نے تو بڑے سیاستدانوں کو بھی پڑھایا ہے، ہاں، تو آپ جب پڑھاتے ہیں آپ یہ بات کرتے ہوں گے جی کہ طور بالکل. پہ ہم نے بلکہ کوشش کی کہ سیاستدان گو بیک ٹو یور اسکول. اچھا دوسرا، میں کوئی یہ نوسٹیلجیا کا شکار نہیں ہوں. آئی واز لکی ٹو بی آنیسٹ. میری ماں بتایا کرتی تھی مرحومہ کہ مجھے جب پہلے دن اسکول لے گئیں تو ٹیچر کرسی پہ بیٹھا تھا، بچے نیچے بیٹھے تھے. تو میں نے بطور چھوٹا بچہ کہا کہ میں نے تو کرسی پہ بیٹھ کے پڑھنا. مائی فادر گاٹ ٹرانسفرڈ. جھنگ ایک پسماندہ ضلع ہے، آج کل سیلاب کی زد میں ہے. کین یو امیجن، وہاں ایک سیکریٹ ہارٹ اسکول ہے، 1964 سے ہم مشنری اسکول ہے. میں نے وہاں بیٹھ کے پڑھا. یہ میٹر نہیں کرتا آپ اس سے پروڈکٹ کیا پروڈیوس کر رہے ہو. آپ کا جو سرکاری اسکول تھا اس میں کانسیپٹ نہیں تھا. امتحان آتا تھا، وہ کہتے تھے اپنا راشن اور بستر لے کے آ جاؤ دیہاتوں کے اسکولوں میں. تو وہ ایک اتھینٹک چیز تھی. جہاں تک سیلریز کی بات ہے، سیلریز جو پرائیویٹ اسکولز ہیں اس میں تو منیمم ویج نہیں ملتی ٹیچرز کو. چھوڑ دیں کہ کیا ہوگا. نہیں، ایک ایک بچے سے لاکھ جہاں پہ فی لی جا رہی ہے، وہاں پہ ٹیچر کو کتنے پیسے دیے جاتے ہیں؟ اچھے پیسے دیے جاتے ہوں؟ انفارچونیٹلی ویری انجسٹیفائڈ. نہیں، شاید کوئی بہت ہی ایلیٹ ہوں تو اس میں وہ سسٹم. نہیں تو کیا یہ صحیح ہے؟ میں ایسے اسکول بھی جانتا ہوں جو 10-15 ہزار. نہیں، آپ کے مطابق کیا یہ صحیح ہے؟ چھوڑیں، میں آپ کو ابھی اشتہار پچھلے دنوں آیا ہے، مجھے نام نہیں لینا چاہیے، کہ یونیورسٹی کا، اس میں انہوں نے ریسرچ ایسوسیٹ مانگا ہے. پی ایچ ڈی ریکوائرمنٹ ہے 15,000 روپے سیلری. پی ایچ ڈی ریکوائرمنٹ 15,000 روپے سیلری. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، یونیورسٹی کا لیکچرر کتنا لیتا ہوگا؟ آپ باتیں ہم بہت کرتے ہیں، اس کی تنخواہ 1 لاکھ کے آس پاس ہوگی. اب 150 سے پی ایچ ڈی. وہ پی ایچ ڈی الاؤنسز، ایم فل الاؤنسز. ہمیں تھوڑی سی تحقیق بھی کرنی چاہیے. اچھا، اسکولوں کے اساتذہ کی تنخواہ مناسب ہوئی تھی، اس میں بہت ساری چیزیں آئیں، لیکن اب آپ کو اچھے استاد آئندہ نہیں ملیں گے. آپ نے پینشن سٹرکچر کو چھیڑ دیا ہے، آپ نے اور بہت ساری چیزوں کو چھیڑ دیا ہے. آپ نے جب دیکھنا ہے تو ایک پوری تصویر دیکھیں. پوری تصویر جب آپ دیکھیں گے تو یو ول بی سرپرائزڈ. اب جو مدرسوں کے اندر اساتذہ پڑھاتے ہیں وہ بھی اساتذہ ہیں، ان کی بھی سیلریز کو اگر آپ کبھی پوچھا جا کے، میں نے ایک دفعہ پوچھا، تو کھانا ہوتا ہے، رہائش ہوتی ہے، اور بہت معمولی سا ہدیہ ہوتا ہے. چلیں جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں. یہ سوال بھی تھوڑا بڑا عجیب سا ہے، لیکن میں ہر سوال سے پہلے اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اساتذہ کا ایک بہت احترام ہوتا ہے، لیکن کوئی بھی سوال جو کہ گفتگو سے نکلتا ہے، اور ڈیبیٹ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارے اندر جتنے بھی سوالات ہیں وہ باہر آئیں اور ہم سولوشن کی طرف جائیں. تو جو اساتذہ، اب جس طرح سر نے بات کی، ڈاکٹر صاحب نے، کہ شاید اب پیسہ جو ہے وہ سب کے لیے ایک اٹریکشن ہے، لیکن سر نے اس کو اس طرح جسٹیفائی کہ کاسٹ آف لیونگ بھی جیسے بہت زیادہ بڑھ گئی، تو اس کے حساب سے اساتذہ چاہتے ہیں کہ ان کو اچھے پیسے ملے. تو کیا جو ایک لیک آف انٹرسٹ ہوتا ہے، جس طرح اساتذہ بھی 2 جگہوں پہ جابس کر رہے ہوتے ہیں، کہیں پہ پرائیویٹ بھی کر رہے ہیں، گورنمنٹ بھی کر رہے ہیں،
ट्यूशन्स भी दे रहे हैं, अपने अपने ट्यूशन सेंटर्स खोले हुए हैं, तो अक्सर ये होता है कि मेरे सुनने में कुछ इस तरह के वाक़यात आते हैं कि जी जैसा हम भी पढ़े हुए हैं, तो हम भी अकेडमीज़ में जाते थे शाम में, जब एफएससी कर रहे थे, एमकेट की तैयारी कर रहे थे कि जी मेडिकल में जाना है, तो मुझे याद है कि कई टीचर्स कॉलेज में पढ़ाते थे और फिर वो कहते थे कि अगर आपको समझ नहीं आ रही शाम को आप हमारी ट्यूशन सेंटर में आके पढ़ लें। वही टीचर जो बायोलॉजी आपको कॉलेज में पढ़ा रहा है, केमिस्ट्री पढ़ा रहा है, वो आपको ट्यूशन सेंटर में खुद दावत देता था कि मेरे पास आएँ, फ़ी दें और पढ़ें आके। तो अब सवाल तो समझ मैं बिल्कुल आपका सवाल समझ गई, बिल्कुल वैल्यूज़ की बात हुई, बहुत सारी डॉक्टर साहब कह रहे थे कि वैल्यूज़ नहीं है, और फिर फ़ी की बात हुई। देखिए, स्कूल में भेजने का मकसद ये होता है कि बच्चा वहाँ से पूरी तरह से हर चीज़ सीख के आए। उसकी आपकी वैल्यूज़ क्या हैं, सोसाइटल नॉर्म्स क्या हैं, आपकी एजुकेशन क्या है, आपकी जो एडवांस एजुकेशन है पूरी दुनिया में जो वो क्या है, वो चीज़ें वहाँ से सीखनी है। 8 घंटे अगर बच्चे ने स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी में रहना है तो वहाँ उसे सीखना है, और उस्ताद का बहुत बड़ा एक दर्जा होता है। लेकिन उस्ताद को हमने ला के एक उस पोजीशन में खड़ा कर दिया है कि आप जितने भी, आप देखें बाहर चले जाएं, उनके पास जब तक एक आपके पास डिप्लोमा नहीं है, सर्टिफिकेशन नहीं है आपके पास टीचिंग की, आपको कभी भी, आप पीएचडी भी हैं, आपको जॉब नहीं मिलेगी। यहाँ पे आप जाएं स्कूलों में, कहीं किसी से पूछें किसी ने कोई कोर्स किया हुआ है, किसी ने कोई ट्रेनिंग अटेंड की हुई है बाहर से, क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी चलानी है। अभी कह रहे हैं कि बहुत, मुझे तो मैं खुद एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ, मतलब आप मेरी सैलरी देखें, मैं तो कहती हूँ कि इस सैलरी में गुजारा करना इतना मुश्किल है, और ये कह रहे हैं कि वो पैसा है। इसमें कोई पैसा नहीं। हाँ, जिसको कोई जॉब नहीं मिल रही, जिसने कोई अपनी ज़िंदगी, अपनी कोई डेली लाइफ अपनी गुजारनी, तो आपकी जैसे कोई उनके पास कोई नहीं, तो वो फॉरेन स्कूल में चले जाते हैं। डॉक्टर साहब, अगर आप सुन रहे हैं डॉक्टर साहिबा को, तो उन्होंने गिला किया, उन्होंने कहा कि सर पैसे की बात कर रहे हैं तो मेरी तो इतनी सैलरी कि गुजारा नहीं हो रहा होता। और जफरुल्लाह साहब की भी बात आपने सुनी होगी, मैं चाहती हूँ ज़रा कमेंट कर दें। ये रियलिटी है, मैं खुद इस प्रोफेशन में हूँ। जी जी, इन दोस्तों की बातें जो हैं वो बिल्कुल बजा हैं। मैं असल में कुछ और बात कह रहा था। जी जी, मैं एक एब्सोल्यूट टर्म में पैसे को निगेट नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं, लेकिन जो ना कि पैसे पहली कदर के तौर पर हमारी जिंदगी में, जो हमारी जिंदगी का वैल्यू सिस्टम है। देखिए, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि जिस वक्त मैं छोटा था तो इसी पाकिस्तान में मैंने ऐसे लोग देखे थे कि जिनको इसलिए इज्जत दी जाती थी कि वो सच्चे हैं, वो ईमानदार हैं, वो किसी ऐसे महकमे में है जो मशहूर है रिश्वत लेने के लिए, मगर वो रिश्वत नहीं लेते, तो इस बुनियाद पर उनकी बहुत इज्जत होती थी। एक वाकया मैंने बहुत दफा बयान किया, मुख्तसर अर्ज करूंगा। हम मुल्तान में एक मोहल्ले में रहते थे, तो वहाँ एक साहब थे जो कि एक ऐसे महकमे में थे जिसमें नोन था कि बहुत रिश्वत का महकमा होता है। उनकी 4 बेटियां थीं, मुझे उनके नाम भी याद है, बाजी फलां, मोहल्ले में वो बड़ी उम्र की थी। उन चारों की शादी नहीं हो सकी, इसलिए उनके यहाँ रिश्ता नहीं आया। अच्छा, उनके यहाँ रिश्ता नहीं आया। अच्छा, मेरी बात सुन रही ना? जी। तो मैं ये आपसे करना चाहता हूँ कि मैं ये नहीं कह रहा, जो सर कह रहे हैं यही तो रोना है कि हम उस्ताद को इस मुआशरे का बहुत ही खाता पीता शख्स बनाएं। अगर हमने अपने पूरे किरदार बनाना है तो ऐसे असातिज़ा, इतना ल्यूक्रेटिव होना चाहिए उस्ताद बनना कि उसमें वही लोग आए जो उस्ताद बनने के लिए क्वालिफाई करते हैं। तो ये असल में हम 2 डिफरेंट बातें कर रहे हैं। मैं ये कह रहा था चूंकि वैल्यू सिस्टम सारा डिटेरियोरेट हुआ है तो उसका असर फिर अमूमी तौर पर अवाम पे पड़ा है। जी, आपका लास्ट कमेंट। यूनेस्को ने कहा है कि 4 to 6 और 8% तक आपका बजट जो है ना वो एजुकेशन के लिए होना चाहिए। आप साउथ एशिया में सारी कंट्रीज़ में देख लें, पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा लो बजट है, 0.8, अभी अपने इंट्रोडक्शन में बताया, पहली बात। दूसरा, आप जापान का सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम देख लें, अगर उसी को फॉलो कर लें अपना स्कूल सिस्टम है, तो आप बहुत ज़्यादा एक जो हमारे डेप्रीवेशन हो चुकी है सोशल नॉर्म्स और वैल्यूज़ की, जो ईस्टर्न नॉर्म्स बच्चों को स्कूल की सफाई तक करवाई जाती है। आपने देखा डॉक्टर साहब, छोटी सी देखिए बच्चों के अंदर से वो तकब्बुर को मिटाना कितनी प्यारी बात है कि आप सफाई तक करें स्कूल की। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग, दिस इज व्हाट आई एम डॉक्टर सेइंग। साहिबान से ये जापान, जर्मनी, हमने बहुत मिसालें ली हैं। तीसरे डॉक्टर साहब भी सुन रहे हैं। हम जी 75-78 साल के होंगे, हमें अपना इंडिजिनस निज़ाम बनाना Sir, चाहिए। this is what I'm मुझे saying. क्या चाहिए, मेरे मुआशरे को यही क्या मैं कह रही चाहिए? हूँ कि हमारी जो एक सोशल नॉर्म्स थी, हमारी वैल्यूज थी, रिस्पेक्ट थी उस्ताद की, बताते थे कि बड़े को कैसे बुलाना है, ये हमारी ईस्टर्न नॉर्म्स। अब ये जापान की बात करी थी ना, मैंने कहा वो वहाँ जो बच्चे सफाई, वहाँ बच्चे तो सफाई भी करते हैं स्कूल की, आपने देखा। हाँ, यहाँ पे खबर लग जाती है, वो सिखाते हैं कि भाई बाकायदा वो सिखाते हैं। स्कूल में जब थी, मैं स्कूल में, मैं अपने स्कूल की, हमारी बात कि आपने सफाई करनी है, ये हमारी नॉर्म्स हैं सर। मैं इनको रिवाइव करना
ہونا چاہیے, اور پھر بچوں کو گھر میں بھی بتانا چاہیے کہ استاد کا, ہمیں تو بتایا جاتا ہے کہ استاد کے سامنے ہم نے بات نہیں کرنی. تیسری بات جو باہر کی ایجوکیشن کی آپ بات کر رہے ہیں, میری بیٹی باہر پڑھتی رہی, ابھی آئے ہیں ہم واپس, وہاں پہ سر اسکولنگ میں ہی انہیں بتا دیا جاتا ہے کہ آپ اگر کسی کوئی آپ نے شعبہ چوز کرنا ہے تو آپ اس کے انکم ٹیکس آپ نے کس طرح سے پے کرنا ہے, آپ نے باقی ایکسپینڈیچر اس کو بنا کے لے کے آئیں اسکول لیول پہ, پرائمری سطح پہ اور مڈل کلاس میں. اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں, ان کو پریکٹیکل ان کی ایجوکیشن ان کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے کوئی پولیٹیکل پارٹی رن کرنی ہے, اپنا مینیفیسٹو بنا کے لے کے آئیں, اس کے بعد آپ اس کی ووٹنگ کے لیے جائیں اور آپ دیکھیں کہ آپ نے ووٹ کس طرح سے لینے, اور آپ نے مینیفیسٹو میں آپ نے کیا کیا چیزیں دینی ہیں جو کہ بیسک ہوں اور باقی لوگوں کی اس کی فلاح کے لیے ہوں, لوگوں کے لیے جس کی آپ ان کی خدمت کر سکیں. یہ اسکول لیول پہ ہوتا ہے, ہمارے اسکولوں میں بھی ہونا چاہیے. چلیں جی, ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی تمام مہمانوں کا شرکت کے لیے, اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں, سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.